जंग में अपनी जान की कुर्बानी देकर दहशत गर्दी की कोशिश नाकाम बनाने वाले शहरी लियाकत शहीद के लिए कौमी एजाज का ऐलान कर सितारा शुजात अता करने की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत ने सितारा शुजात अता करने की मंजूरी वजीर आजम शहबाज शरीफ की एडवाइस पर दी। शहीद लियाकत ने खुदकुश बमबार को रोककर इसके नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया था। पाकिस्तान को IMF से $1.3 अरब मौसूल। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी इलामिया में पाकिस्तान को $1.3 अरब मौसूल होने की तस्दीक कर दी गई। मुंतकली VFF और RSF प्रोग्राम के तहत हुई। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 8 मई को तीसरे जायजे की मंजूरी में ये किस्त मुंतकिल करने की मंजूरी दी थी। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए 760 मिलियन SDR की मंजूरी दे दी। RSF प्रोग्राम के तहत 154 मिलियन SDR की दूसरी किस्त भी मंजूर कर ली गई। स्टेट बैंक को मजमूई तौर पर 914 मिलियन SDR मौसूल हो गए। मौसूला रकम पाकिस्तान रुपए में नहीं बल्कि ज़र मुबादला ज़खायर में शामिल होगी। जबकि IMF वफ्द बजट मुज़ाकरात के लिए वज़ारत खजाना पहुँच गया। तारुफी सेशन के साथ बजट मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज हो गया। अमरीकी सदर चीन के दौरे पर रवाना हो गए, जहां उनकी चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात होगी। व्हाइट हाउस में सहाफियों से गुफ्तगू के दौरान अमरीकी सदर से पूछा गया कि क्या चीनी सदर शी जिनपिंग ईरान के मामले में मददगार साबित हो सकते हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि नहीं, मुझे नहीं लगता कि हमें ईरान के मामले में किसी मदद की जरूरत है। हम किसी न किसी तरीके से जीतेंगे। हम या तो पुरअमन तरीके से जीतेंगे या किसी और तरीके से। कहा, ईरान की बहरिया फिजाइया खत्म हो चुकी और उनकी जंगी मशीन का हर एक हिस्सा तबाह हो चुका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर पाकिस्तान वजीर आजम और फील्ड मार्शल की तारीफ। चीन रवानगी से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर ने कहा कि हम चाहते हैं ईरान के साथ अच्छी डील हो जाए। मुज़ाकराती अमल के दौरान पाकिस्तान का किरदार शानदार रहा। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर शानदार शख्सियात हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीनी सदर के साथ ईरान जंग से मुतल्लिक तफसीली बातचीत होगी, जबकि ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दे सकते। इससे कबल अमरीकी सदर ने कहा कि इन्हें यकीन है कि ईरान यूरेनियम अफसूदगी 100% रोक देगा और इस बात का भी यकीन है कि ईरान जौहरी हथियारों के लिए कोशिश भी तर्क कर देगा। अमरीकी वजारत दिफा के इदारे पेंटागन का कहना है कि ईरान के साथ जंग में अब तक $29 अरब लागत आई। ये तखमीना मंगल के रोज अमरीकी कांग्रेस में बजट के हवाले से होने वाली ब्रीफिंग में सामने आया। 29 अप्रैल को वजीर दिफा पीट हेगसेथ ने बताया कि ईरान जंग पर $25 खर्च हो चुके। ज्वाइंट स्टाफ और ऑडिट टीम मुसलसल लागत पर नजर रखे हुए है और आबदोजों के मुताबिक ये लागत $29 अरब तक पहुँच चुकी। कतर और तुर्की का मुश्तरका तौर पर पाकिस्तान की सालसी कोशिशों की हिमायत का ऐलान। कतर की वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि कतर और तुर्की मुश्तरका तौर पर पाकिस्तान की उन सालसी कोशिशों की हिमायत करते हैं जिनका मकसद जंग बंदी के मुआहदे तक पहुँचना, इस जंग का जल्द अज जल्द खात्मा और आबनाए हुर्मुज को दोबारा खोलकर बहरी आमदोरफ्त की मामूल की रवानी बहाल करना है। बयान में कतरी वजीर आजम शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल सानी और तुर्क वजीर खारजा हाकान फिदान की दोहा में होने वाली मुलाकात के बाद सामने आया। मुलाकात के बाद जारी मुश्तरका बयान में कतर और तुर्की ने खित्ते में फौजी कार्रवाइयों की दोबारा शुरुआत के खिलाफ खबरदार किया और कहा, ऐसी पेशरफ्त के आलमी सलामती और आलमी मैशत दोनों पर संगीन नताइज मुरतब होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जैद से टेलीफोनिक राब्ता किया। अमाराती मीडिया के मुताबिक टेलीफोनिक राब्ते में ट्रंप और शेख मोहम्मद बिन जैद ने मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। अरब अमारात और अमरीकी सदर ने खित्ते के मुख्तलिफ अमूर का जायजा लिया और स्ट्रेटेजिक ताउन पर तबादला ख्याल किया। अमाराती मीडिया के मुताबिक अमरीका और अमारात के दरमियान शराकत दारी मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। अमरीकी कांग्रेस के डेमोक्रेटिक रुकन एड रोडकेस ने ईरान के साथ जंग में अमरीकी फजाइया को होने वाले नुकसानात से मुतालिक अहम इंकशाफ करते हुए कहा, जंग के दौरान अमरीका के 39 तैयारे तबाह हुए। सेनेट कमेटी की खसूसी समात में उन्होंने पेंटागन के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जहर सिट से सख्त सवालात किए। पेंटागन हुकाम कई सवालात के वाज़ेह जवाब देने से गुरेज करते रहे। एडवर्ड केस ने अमरीकी वेबसाइट और वार जोन की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि ईरान के खिलाफ 39 रोज तक जारी रहने वाली जंग में अमरीकी फजाइया ने 13,000 परवाजें की। रिपोर्ट के मुताबिक मजीद 10 तैयारे मुख्तलिफ नौयत के नुकसानात का शिकार हुए। दावा किया गया कि 24 राइपर ड्रोन्स तबाह हुए, जबकि 5 जंगी तैयारे फजाई कार्रवाइयों के दौरान मार गिराए गए।
نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا چینی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کے درمیان خطے کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں ممالک نے خطے میں پائیدار امن و استحکام کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ آبنۂ ہرمز میں معمول کی بحری آمد و رفت یقینی بنانے کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان پاکستان کے ایران اور امریکہ کے درمیان روابط میں سہولت کاری کی کوششوں پر بھی گفتگو ہوئی۔ ترجمان کے مطابق چینی وزیر خارجہ نے پاکستان کے تعمیری ثالثی کردار کو سراہنے کا اعادہ کیا۔ عازمین حج اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں۔ سعودی عرب میں پاکستانی حج مشن کی جانب سے ان کی خدمت اور سہولیات میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کی جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کو ہدایات۔ سردار یوسف کی ملاقات میں وزیر اعظم کو رواں برس جاری حج آپریشن کے حوالے سے انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے ہدایات دی کہ عازمین حج کو ایئرپورٹ پر تمام سہولیات فراہم کی جائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے رواں برس مانسون کے لیے پیشگی تیاری کرنے کی ہدایات کر دی۔ شہباز شریف سے وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی ڈاکٹر مصدق مسعود کی ملاقات۔ وزیر اعظم کو پہاڑی علاقوں میں گلاف اور فلیش فلڈز کی پیشگی اطلاع کے نظام کی تنصیب پر پیش رفت اور اس کی کارکردگی سے بھی آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے ہدایات کی کہ رواں برس مانسون کے لیے پیشگی تیاری کی جائے۔ پیشگی اطلاع نظام کو مزید فعال بنا کر خطرات سے دوچار علاقوں کی مسلسل مانیٹرنگ یقینی بنائی جائے۔ منشیات کیس میں گرفتار کوکین ملزمہ انمول عرف پنکی کا سیشن جج کراچی کی عدالت سے 3 روزہ ریمانڈ منظور۔ ڈی آئی جی ساؤتھ کراچی کے مطابق ملزمہ کا 3 کیسز میں ریمانڈ حاصل کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ منشیات فروش اور غیر قانونی اسلحہ کیسز میں ریمانڈ حاصل کیا گیا۔ گزشتہ روز عدالت نے ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی تھی۔ ملزمہ کا ریمانڈ حاصل کیا گیا۔ گرفتار خاتون منشیات سمگلر کوکین انمول عرف پنکی کے کیس میں اہم پیش رفت۔ پولیس ذرائع کے مطابق انمول عرف پنکی کو 1 ہفتہ قبل لاہور کے علاقے نواب ٹاؤن سے لوکیٹر کی مدد سے گرفتار کیا گیا۔ ملزمہ کافی عرصے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مطلوب تھی۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ ملزمہ نے ایک سابق پولیس انسپکٹر سے دوسری شادی کر رکھی تھی۔ لاہور کا گھر کرائے کا تھا جہاں سے کروڑ روپے مالیت کی منشیات بھی برآمد ہوئی۔ انمول عرف پنکی اسی گھر میں منشیات تیار کرتی تھی جبکہ اس کا منشیات سپلائی کا مکمل نیٹ ورک کراچی میں سرگرم تھا۔ لاہور میں منشیات فروخت نہیں کرتی تھی۔ یہاں اس کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا۔ جس کا ریونیو اسی کی ترقی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا اضلاع کو خود مختار بنانے کا تاریخی فیصلہ۔ مریم نواز شریف کی زیر صدارت کمشنرز کا اہم اجلاس۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ صرف کاغذی کارروائی نہیں، زمین پر کام نظر آنا چاہیے۔ انہوں نے کمشنرز کو ہدایات کی کہ اب ایئر کنڈیشنڈ دفاتر نہیں بلکہ فیلڈ میں موجودگی یقینی بنائی جائے۔ فیصل آباد میں نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں 3 سالہ بچی کے کھلے گھڑے میں گر کر جاں بحق ہونے کے واقعے پر شدید برہم ہو گئی۔ حکم دیا کہ متعلقہ سوسائٹی مالکان کو گرفتار کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے تمام سرکاری نجی اسکولوں، کنسٹرکشن سائٹس اور شہری انفراسٹرکچر کی سخت نگرانی کا حکم دیا۔ فیصل آباد، ملتان ڈویژن، پاک پتن، ساہیوال ڈویژن کے لیے اربوں روپے کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی۔